अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। नाज़रीन, आज हमारे साथ गेस्ट हैं डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार काज़मी साहब और आज हम बात करेंगे सैयद अबुल हसन नग़वी साहब पे जो आज हम में नहीं है। तो मैं डॉक्टर साहब से पूछूंगा कि डॉक्टर साहब, एक ऐसी अजीम हस्ती हम में चली गई जिन्होंने कई किताबें भी लिखी हैं और आज बड़ा अफसोस हुआ कि वो हम में नहीं है। क्या कहेंगे कि उनका बारे में हमें थोड़ा-सा बताइए? बहुत शुक्रिया जनाब आसिम सिद्दीकी साहब। और मैं आपका इस ख्याल से भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मीडिया के हवाले से शायद जितना वसी इंटरेक्शन आपका उनके साथ रहा है, और उसके लिए सबब तो कोई भी हो सकता था, लेकिन चूंकि मैंने आपसे दरख्वास्त की थी बहुत लंबा अरसा पहले, आपके इल्म में है, और आप तशरीफ लाए और फिर आपने सोल के उस जलसे का मुशाहदा किया। जनाब अबुल हसन नग़वी, जिसका आपने तस्करा किया कि अब वो हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन उनकी यादें, उनकी बातें, उनका काम जो है हमारे दरमियान रहेगा। वो कभी हमसे अलग नहीं होंगे। उनकी शख्सियत ऐसी थी, इतनी सहरंगेज शख्सियत, और इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन उर्दू अदब के हवाले से, उर्दू जबान के हवाले से। जबान का फरोग उनका मिशन था, उर्दू जबान उनका मिशन था, और इस मिशन के लिए उनकी कमिटमेंट जो है वो अनशेकन थी। उसको कोई भी जो है वो झुटला नहीं सकता उनकी खिदमत को। और मैं समझता हूँ कि ऐसे लोग जो होते हैं वो जहाँ कहीं जाते हैं अपनी तहजीब, अपनी सकाफत को साथ लेके जाते हैं। इब्तदा में आपके इल्म में है कि वो हिंदुस्तान से पाकिस्तान, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो आज़ाद मुल्क हुए तो वो पाकिस्तान तशरीफ ले आए। वहाँ उन्होंने मौलाना जफर अली खान और दूसरे लोगों की जो बातें थी उनका हिस्सा रहे वो। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने उस जमाने में उर्दू जबान की तरवीज और तरक्की के लिए, अगरचे उर्दू पाकिस्तान की कौमी जबान थी, लेकिन उसकी तरवीज और तरक्की के लिए लोग काम आते हैं, तो उन्होंने उस खिदमत को अपना शार बनाया और उस खिदमत के तहत वो लोगों के साथ जुड़े रहे। बाज़ अखबार के साथ उनका ताल्लुक आपके इल्म में है, और फिर वहां से कई मजल्ले जो उनके एडिटर रहे। वो अखबार इमरोज अखबार जो उस वक्त जो है वो बहुत पाकिस्तान का लीड न्यूज़पेपर था, तो उसके साथ, और फिर वो कालम लिखते रहे अखबारात के लिए और बिलखुसूस अपने अखबार के लिए। तो उनका ओढ़ना बिछोना जो है वो उनकी तहजीब और उनकी सकाफत थी और जबान थी। बहुत बड़ी कमी वाक़ई हो गई है, मैं आपसे अर्ज करूं कि नॉर्थ अमेरिका में उर्दू जबान के फरोग के लिए बहुत सी शख्सियात ने काम किया है, लेकिन उनका काम बहुत नुमायां है। और उस काम के हवाले से जैसा कि आपने शुरू में कहा कि वो अब हम में नहीं है, लेकिन हकीकत यह है कि उनकी याद, उनकी कोशिश और उनका काम जो है ना, हमेशा हमारे लिए मशअल राह रहेगा, और वो मौजूद रहेंगे हमारे साथ। इस बिल्कुल, चीज की बिल्कुल। जमानत ये है जी। डॉक्टर साहब, इसी को कंटिन्यू करेंगे कि हमने देखा कि अ, वो हर ज़बान बोलने वालों में मशहूर थे। जब आप सोल के प्रोग्राम में जाते थे तो वो ऐसा नहीं था कि वहाँ पे सिर्फ़ उर्दू ज़बान बोलने वाले आते थे। पाकिस्तान की हर ज़बान बोलने वाले उस सोल के प्रोग्राम में आते थे और वहाँ पे आपने देखा कि पाकिस्तानी फ़िल्म स्टार रीमा ने भी आके वहाँ जब वो यहाँ पर आईं तो उन्होंने प्रोग्राम स्टार्ट किया, बल्कि आप ही उनको लेकर आए। जी हाँ तो जी। ये चीज़ें भी हैं कि उन्होंने बहुत सारे लोगों को उर्दू से शौक भी करवाया। मतलब वहाँ यहाँ पे फ़नून लतीफ़ा और ये सारी चीज़ें उस तरह नहीं होती हैं। आपको पता है कि जब हम नॉर्थ अमेरिका में रहते हैं तो कुछ ऐसे लोग हैं जो कि इस तरह की चीज़ें लेकर आते हैं जो कि एक ख़ास मख़सूस तबक़ा पसंद करता है। तो आप क्या कहेंगे कि शायरी के हवाले से हमने बहुत मुशायरों में भी उनको देखा। उनके बारे में थोड़ी और बातें हमारे नाज़रीन से शेयर करें। सिद्दीकी साहब, उनकी बातें करते हुए हमारे महोसाल गुजर जाएंगे, मैं आपको बताऊं। और आपने जिस चीज की जानिब इशारा किया है वो जबानों के लिए भी बहुत पैशनेट थे। वो हमेशा कहा करते थे कि दूसरी जबानें भी सीखनी चाहिए, लेकिन उर्दू चूंकि उनका मिशन और मकसद था, लिहाजा उर्दू के लिए उनका काम जो है। लेकिन यह हकीकत है कि सोल के इजलास में पंजाबी, सराइकी,
सिंधी, बलोची, पश्तो और तमाम जबानें बोलने वाले लोग मौजूद होते थे, लेकिन मरकजी ख्याल जो है वो उर्दू का होता था। ये बात दुरुस्त है। और सबसे बड़ी बात यह कि उन्होंने लोगों को कोशिश की कि जितना भी लोगों तक रसाई हो सके, उसके लिए उनके इल्म में था कि एज यू नो कि आई एम मैन ऑफ पीपल, मैं लोगों के दरमियान रहना पसंद करता हूँ और लोगों से एक ताल्लुक, तो उनके इल्म में था कि ये, तो इसलिए वो बड़ा भरोसा करते थे मुझ पे। तो उसका नतीजा ये हुआ कि बहुत सी सेलिब्रिटीज जो हैं वो उस फोरम पे आती थी, तो लोग उनकी वजह से भी आते थे। सबसे बड़ी बात यह है, उन्हें पता था कि लोगों को इकट्ठा करने के लिए क्या हमारे पास जो है वो होना चाहिए कि लोग उनकी बातें सुनने के लिए आए। और फिर सबसे बड़ी बात है कि उनका पेश लफ्ज जो है वो पेश लफ्ज जो देते थे उर्दू जबान से मुताल्लिक, और फिर जो ओपन होता था। और एक और बात जो है, जो रिवायत की बात है, वो ये है कि उन्होंने रिवायत कायम की कि आपने 1:29 पे या 12:29 पे, अब मैं वो वक्त का, अब यकीन जानिए कि वक्त के साथ साथ कैसे हम भूलते हैं, वो 1:29 पे, अगर 1:30 का है तो 1:29 पे प्रोग्राम शुरू होता था। तो ये एक डिसिप्लिन की बात थी और जिसका, वाकई शुरू हो जाता था, मतलब 2 आदमी हाँ बैठे हों, 4 आदमी बैठे हों या 40 आदमी बैठे हों, उस चीज हाँ की बिल्कुल, बिल्कुल वो परवाह नहीं करते थे, वो अपना प्रोग्राम शुरू कर देते थे। आपने सही कहा कि उन्हें बंदों से गरज कम थी और बंदगी से गरज ज्यादा थी। बिल्कुल। बंदगी ये है कि खुदा ने जो इंसान को अक्ल और शऊर दिया है उसके मुताबिक वो डिसिप्लिन पैदा करे जिंदगी के अंदर। उनकी जिंदगी बहुत डिसिप्लिन थी, वो अपने कहने के पाबंद थे, वो अपने करने के पाबंद थे, वो वक्त के पाबंद थे, वो वादे वईद के पाबंद थे। और मैं तो उनके भरोसे को मैं समझता हूँ कि जो उन्होंने ट्रस्ट मुझ पे उस जमाने में किया, मैं समझता हूँ कि जैसे इंसानों को एक दूसरे पे भरोसा करना चाहिए, अगर ये भरोसा हो तो फिर सोल जैसी सोसाइटी, जो सोसाइटी ऑफ उर्दू लिटरेचर, आपको इल्म है कि उसी सोसाइटी ने लोगों को मोबिलाइज किया। उससे पहले मैंने काम किया दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए भी, हल्का अरबाब ज़ौक़ का सदर रहा, लेकिन मैं ये महसूस करता था कि दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस अपने तौर पे काम कर रही हैं, करना चाहिए, जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हो कम है, लेकिन ये एक अम्ब्रेला जो था ये बड़ा अहम था। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे नॉर्थ अमेरिका के लोग और बल्कि और जगहों से भी लोग आते थे, पाकिस्तान से जब मेहमान आते थे, मुझे याद है कि मंटो की साहबजादी जो है उनका लाइव सेशन हमने किया। और फिर बहुत सी हिंदुस्तान की नाबिगा शख्सियात जो हैं उनके बारे में हमने, जिनको पद्म भूषण मिला, आपके इल्म में है कि उनका किया, उनका भी इंतकाल हो गया पिछले दिनों। और ये उनका ख्याल ये था कि लोगों को इकट्ठा करें आप, ताकि जबान की जो एक बुनियादी एक जरूरत होती है वो ये है कि लोग उसको एक पैशन के साथ जो है वो समझे भी, और लोगों के दरमियान ब्रिजेस कायम करना। जबान जो है वो लोगों को मिलाती है, जबान लोगों को अलग नहीं करती। जो भी उर्दू बोलता है वो सब एक दूसरे के साथ मोहब्बत करते हैं, जो बिल्कुल। बांग्ला बोलता है वो एक दूसरे के साथ मोहब्बत करते हैं। इसी तरह जबानें लोगों को इकट्ठा करती हैं। डॉक्टर साहब, तो उनकी ये, एक बात मुझे बड़ी पसंद आती थी, सॉरी मैं आपको आपको मैंने काट दिया, माज़रत, कि मुझे वो फ़ोन करते थे और कहते थे, आसिम साहब आप आ रहे, इतनी रिस्पेक्ट से बात करते थे। और उसके बाद मेरा अखबार से टीवी तक का सफ़र उनके साथ रहा। अखबार में मैं कॉलम भी लिखता था और जो मैं जब इस हवाले से तस्वीरें खींच के और पूरी वो न्यूज़ बनाता था, तो उसके बाद वो उनको फिर भेजता था। तो वो एक, फिर आज टीवी पे जब मैं आया तो मैंने फिर वो टीवी पे वही चीज़ें शुरू कर दी। तो उनके साथ बड़ा अच्छा एक अदबी, मेरा ख़्याल है एक वाहिद यही शो होता था जो कि हम देखते थे। अदरवाइज़ वो 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने बाद कोई मुशायरा हो गया, कोई मीटिंग हो गई किसी लाइब्रेरी में, लेकिन ये वाला मखसूस होना ही होता है। चाहे बारिश हो, तूफ़ान हो, कुछ भी हो, कुछ भी इस हो। प्रोग्राम ने होना ही होना होता है। तो मैं हम्म। चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को थोड़ा-सा उनकी किताबों के बारे में भी बताएँ और थोड़ा-सा कोई और स्पेशल जो आपके साथ उनके ताल्लुक के हवाले से कोई किस्सा, कोई ऐसी चीज़ें हो तो हमारे नाज़रीन से शेयर करें।
صدیقی صاحب، ایک بات جو میں آپ کو اس لیے کہنا چاہوں گا کہ جب آپ نے ان کی اور ان کے پروگرامز کی بات کرنا شروع کی تو وہ میرے ساتھ کہتے تھے کہ باکمال آدمی ہے عاصم صدیقی، اور مجھے کہا کرتے تھے کہ ہماری آواز کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، ہماری باتوں کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اور آپ سے ان کی محبت جو ہے، آپ سے ان کی محبت جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ دعاؤں کی حد تک تھی، کہ وہ ایسے شخص تھے چونکہ ایک تو وقت ہم سے تجربے، مشاہدے، عمر اور علم کے اعتبار سے بہت ان کا ایک مقام تھا، تو ایسے شخص کی دعا بھی جو ہے وہ اسی لیول پہ ہوتی ہے، تو وہ ہر ایک کی تعریف کرتے تھے۔ ایک خوبی ان میں یہ تھی کہ وہ تنقید کے معاملات میں نہیں آتے تھے، تنقید کے معاملات میں نہیں آتے تھے، لوگوں کو بیجا جو ہے نا وہ حد سے تنقید نہیں بناتے تھے، وہ یہی کہتے تھے کہ ہر کوئی اہم ہے، ہر ایک کے ذمے کوئی کام ہے۔ دراصل وہ اپنے بارے میں لوگوں کو بتانا چاہتے تھے کہ میرے ذمے یہ کام جو ہے یہ بڑا اہم ہے اردو کا، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ نے جو ان کی کوششوں کا تذکرہ کیا، ان کی زندگی کا اگر احاطہ کریں آپ کتابوں سے لے کے، انہوں نے جو مضامین مختلف جگہوں پہ کنٹریبیوٹ کیے، کتابیں تو یہ ہے نا کہ ایک آ گیا وہ منٹو پہ ان کا بہت بڑا کام جو ہے نا، سب سے اہم کام جو ہے ان کا منٹو پہ ہے، اور سعادت حسن منٹو جو ہیں وہ اس حوالے سے بھی ہے کہ وہ خالی لکھنے کی حد تک نہیں تھا، ان کی شخصیت سے واقفیت کی حد تک نہیں تھا، وہ دو دوستی کے معاملات بھی تھے، چونکہ یہ وہی عہد تھا کہ اکمل علیمی صاحب اور یہ تمام لوگ جو ہیں جب لاہور میں ہوتے تھے، اسی لیے منٹو کی صاحبزادیاں جو ہیں ان کا اتفاق سے یہ حسن ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس پروگرام کی خوبصورتی ہے کہ اس پروگرام کو چیئر میں نے کیا جس پہ منٹو کی صاحبزادیاں بات کر رہی تھی اور لائیو بات کر رہی تھی، اور لوگوں کو اتنا عجیب لگ رہا تھا چونکہ وہ زمانے میں ابھی لائیو پروگرامز ہونا بہت، تو ہم اسکائپ پہ ان کو لیا اور گفتگو کر رہے تھے، تو پھر مجھے احساس ہوا کہ جناب ابو الحسن نغوی صاحب جو ہیں وہ کتنے پیشنیٹ ہیں لوگوں کو ملانے کے حوالے سے۔ کتابوں میں یہ ہے کہ ان کی لاہور سے متعلق انہوں نے لوگوں کو، لاہور پہ کتاب جو ہے ان کی وہ ایک یادگار کتاب ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں سول کے جشن بھی منائے، اور سول کے دو جو جشن ہوئے، نمایاں جشن جو ہوئے، ان کی میزبانی کا شرف مجھے ہی حاصل تھا۔ میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، میں سمجھتا ہوں ان کے صاحبزادے جو ہیں نور نغوی، وہ بلا شبہ انہوں نے بڑی کوشش اور ہمت کے ساتھ اپنے باپ کی اس لیگیسی کو اس زمانے میں بھی لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی، اور اس پہ ان کا بڑا پیشن تھا کہ ان کی قدرانہ شفقت جو ہے اور محبت جو ہے اس پہ بھی لوگوں کو بتایا جائے۔ تو یہ، لیکن ان کا خاندان، سب سے بڑی بات یہ ہے، یہ میں آپ سے شیئر کرتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ لوگ جو ہے اپنے خاندانوں کو انوالو نہیں کرتے جب اس طرح کا مشن و مقصد ہوتا ہے، وہ اپنے تمام خاندان کے افراد کو، ایون ان کے بھانجے نیر نصیر جو ہیں وہ ان کو انہوں نے، اور فوبی نغوی جو ہیں بچے تھے، نوجوان تھے اس زمانے میں، اور اسی طرح ان کی بہو جو ہیں کھانے بنا بنا کے اپنے گھر سے لوگوں کی تواضع کرنا، کہ زبان کی بات بھی ہے اور زبان کے چٹخارے کی بات بھی ہے، سب سے بڑی بات۔ تو لائبریری کے اندر جو بھی لمٹس ہوتی ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے ان کے خاندان نے لوگوں کی تواضع بھی کی، اور اپنی جیب سے کی، اس کے لیے کوئی فنڈنگ انہوں نے نہیں لی جیسے آج کل این جی اوز بنتی ہیں۔ کبھی بھی آپ کسی سے کوئی فنڈنگ نہیں لیتے تھے۔ نور نہ، نغوی صاحب جو ہے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سب سے پیچھے جو ہے کھڑے دیکھتے رہتے تھے، میں جب بھی جاتا تھا وہ صرف وقت پہ ہی بولتے تھے، پہ شعیب ہے، فوبی ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں۔ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ وہ اپنے پورے خاندان کو ساتھ لے کے چلتے تھے، تو یہ بھی ایک، اور وہ خاندان بھی ان کے ساتھ چلتا تھا۔ بالکل، یہ ایک بڑی وہ ہے کہ وہ اسی طرح رسپیکٹ ہوتی تھی ان کی، اور جس طریقے سے آپ نے جشن کی بات کی سول کے، میرا خیال ہے میں بھی ان میں ایک میں شاید میں بھی موجود تھا، بلکہ ایک میں کہ سارے جتنے بھی یہاں ورجینیا میں ہوئے، میں نے کوئی شاید کوئی اس طرح کا جشن مس نہیں آپ کیا۔ نے تمام پروگرامز میں آپ نے شرکت کی ہے، آپ کو میں نے جب بھی انفارم کیا اتفاق سے ان کے حوالے سے میں ہی آپ کو ریمائنڈر بھیجتا تھا
जी जी मुझे कहा करتے تھے کہ آپ عاصم صدیقی صاحب کو کہا ہے آپ نے, اور پھر وہ آپ کو خود بھی کال کرتے تھے, آپ نے جس بالکل کا اظہار کیا ہے, حالانکہ میں کہہ چکا ہوتا تھا آپ سے. تو آپ سے ایک تعلق, چونکہ ان کو پتا تھا کہ مشنری جذبے کے ساتھ کام کرنے کے لیے میڈیا کے اندر بہت ضرورت ہے. چونکہ میڈیا جو ہے بنیادی طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا کام جو ہے وہ خبریت, خبر پہنچائیے لیکن دیانتداری کے ساتھ, صداقت کے ساتھ, ایک یقین کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ. اور یہ خبریں جو ہیں جن کا لوگ کریڈٹ نہیں دیتے, ادب سے متعلق ہوں, یہ مشاعرے ہوں, یہ مباحثے ہوں, زبان کی بات ہو, اس پہ کریڈٹ نہیں کیا جاتا. آپ نے دیکھا ہی ہے, لوگ سیاسی معاملات کو, کمیونٹی میں کھانے پینے کو, گانے بجانے کو, بھائی کرتے رہیے, یہ آپ کا کلچر کا, آپ کے کلچر کا کہیں حصہ ہے, لیکن سب کچھ نہیں ہے. سب کچھ آپ کی زبان ہے, جس بالکل کا جو سب کچھ زبان اس لیے ہے کہ اسی سے آپ اپنے تعلقات کو, ملکوں کے ساتھ روابط کو, اپنی تہذیب کو ایکسپریس کرتے ہو. اگر آپ کا ادب درست نہیں ہے, ادب درست ہونے سے مراد یہ کہ ادبیات کا معاملہ, لٹریچر کا معاملہ, اگر اس سے آپ کی رسائی نہیں ہے سوسائٹی تک, تو سوسائٹی آپ کی کبھی سمجھی نہیں جائے گی باہر کی دنیا میں. آج دیکھیے نا جو پاکستان کے اندر یا دنیا کے اندر جو ماحول بنا ہوا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ بالکل کیونکہ کووڈ-19 نے سوسائٹی آف اردو لٹریچر کی, دوسری تنظیموں کی سرگرمیوں کو کہیں روک دیا. نتیجہ یہ ہوا کہ لوگ بے ادب ہو گئے, لوگوں کی زبان درست نہیں رہی, بالکل لوگ گالی گلوچ پہ آمادہ ہو گئے. یہ وہ کام تھا جو خدا ذمے لگاتا ہے کچھ لوگوں کے, اور آپ ان افراد میں شامل ہیں. میڈیا کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ خود اس کا اعتراف کریں یا نہ کریں, آپ کو احساس ہو یا نہ ہو, لیکن خدا بعض اوقات جو ہے وہ ایسے کاموں کے لیے خود لوگوں کو منتخب کرتا ہے. اور کیپٹل ٹی وی جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا ٹیلی ویژن جو ہے ایک اہم رول ادا کر رہا ہے. اور آج اگرچہ کل ان کی تدفین ہے, آپ کے علم میں ہے کہ کل جی بالکل دارالہدیٰ میں بعد از نماز ظہر ان کی تدفین, ان کی نماز جنازہ ہے, اور پھر تدفین ہوگی ان کی. تو یہ وہ سن رہے ہیں اس وقت, جب تک وہ اس پردے خاک نہیں ہوتا اس کی روح جو ہے وہ ویسے تو موجود رہتی ہے, روح تو ہمیشہ رہتی ہے, لیکن ابو الحسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اس وقت اپنی کمیونٹی کے اندر موجود ہے, ان کا وجود موجود بالکل ہے بالکل میں ابھی. تو ڈاکٹر صاحب آپ سے بلکہ میری گزارش ہوگی کہ ابو الحسن صاحب جو ہیں مرحوم, ان کی لائف پہ کچھ پروگرام کریں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ وہ کب, کہاں, کیسے, کس طریقے سے انہوں نے اردو کو پروان چڑھایا, اور کس طریقے سے پاکستان سے جو ہے امریکہ تک کا سفر, اور اس کے بعد امریکہ میں اردو کا سفر جو ہے وہ کس طرح طے کیا. ہم نمبر آف پروگرام کی ایک سیریز آپ لوگوں کو ضرور دکھائیں گے, اور آپ لوگوں کو بتائیں گے, کیونکہ آپ کے ساتھ ان کا بڑے جو تعلقات تھے شاید کسی کے بھی نہ تھے. دلی تعلق تھا, ایک دلی اور قلبی وابستگی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, اچھا ایک اور چیز جو ہے, میں آپ سے شیئر جو کر رہا ہوں, یہ بڑی نازک بات ہے. ہم ان سے اختلاف بھی کرتے تھے, وہ اس اختلاف کو عزت دیتے تھے, محبت کرتے تھے. بعض اوقات کہا جاتا تھا, میں خود کہتا تھا کہ نقوی صاحب میری بات ذرا مختلف ہے, تو خوش ہو کے سنتے تھے, اور اس بات کو وہ عزت دیتے تھے. سب سے بڑی بات یہ ہے, ہم بسا اوقات جو ہیں چونکہ ہم عمر میں بہت چھوٹے تھے, تو چھوٹا ہو تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ مشاہدہ بھی چھوٹا ہوتا ہے, تجربہ بھی چھوٹا ہوتا ہے, رویہ بھی چھوٹا ہوتا ہے. ہم بعض اوقات جو ہے وہ کوئی اور بات ہمارے ذہن میں یا ہماری زبان پہ آتی تھی, لیکن ان کی مسکراہٹ سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ اس بات کو سمجھتے بھی ہیں اور اس بات کو عزت بھی دے رہے ہیں. یہ ان کا وقار اور اعتبار جو ہے نا, ادب کے حوالے سے ہمیشہ قائم و دائم رہے گا. اور باقی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے سیلیبریٹیز کا آپ نے ذکر کیا, ریما خان نے اعتراف کیا تھا اپنے ہمارے پروگرام کے اندر, جو غالباً دوسری اس کی تھی, 5ویں سالگرہ تھی سول کی اس زمانے میں. تو اس میں انہوں نے کہا کہ ادب سے شغف تو مجھے ہے تعلق, لیکن اس تنظیم نے مجھے ایک مشن اور جذبے کے ساتھ جو ہے نا, ایک مشنری جذبے کے ساتھ جو ہے وہ ادب کے ساتھ منسلک کر دیا ہے. اور وہ اکثر اوقات کہا کرتی تھی, ابو الحسن نقوی صاحب جو ہیں, نقوی صاحب ان کی بہت عزت اور بہت پیار کرتے تھے ان کے ساتھ.
इसी तरह और बहुत से, अनवर मखसूस साहब कई मरतबा आपको पता ही है, चूंकि नूर के साथ उनके बड़े अच्छे रवाबित हैं, तो वो आते थे उनके प्रोग्राम में। और फिर और बहुत सी शख्सियात जो हैं, जो जिनको लोग देखना चाहते थे, सोल ने उनके चेहरों को दिखा के लोगों को इकट्ठा किया, लोगों के अंदर इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा किया, उनकी बातें सुनवाई। और ये काम जो है वो अब रुकना नहीं चाहिए। मैं समझता हूँ कि हम अबुल हसन नकवी साहब के मुजरिम होंगे कि अगर हम उर्दू जबान को उस तरीके से जैसे वो चाहते थे वो काम ना करें। ये नाज़रीन, हम इस सिलसिले का बल्कि इस सिलसिले पे कई प्रोग्राम और करेंगे, और मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं एक बात करना चाहूंगा ताकि वो इसको कंक्लूड, ये है फ्री में हमारे नाज़रीन से कोई भी बात करना चाहे तो प्लीज। सिद्दीकी साहब, एक बात जो है वो ये है कि आपने जो कहा बिल्कुल, नूर नकवी इज वेरी पैशनेट। उनकी साहबजादी जो है इतरत फातिमा जो हैं, उनकी बहू जो हैं वो साइमा भाभी जो हैं, और उनके खानदान के शुएब का आपने जिक्र किया, नैयर नसीर जो हैं वो जो हैं, इन सबको चाहिए कि उस लेगेसी को कायम रखने के लिए लोगों के साथ जो है अपना रब्त और ताल्लुक जो है उसी तरीके से कायम रखें, और सोल को जो है वो जिंदा रखें, ताकि उर्दू जबान जिंदा रहे। और उर्दू जबान जिंदा रहेगी तो हमारी शनाख्त बेहतर रहेगी। बच्चे उनका फोकस थे, हमारी सक्सीडिंग जनरेशन जो हैं, ये जो हमारी नस्लें आइंदा परवान चढ़ेंगी, इनके लिए जरूरी है कि अपनी जबान के साथ वाबस्ता रहें। वाबस्ता रहे शजर से उम्मीदें बाहर रख, ये बहुत जरूरी है। वो अब चले गए, वो कहते हैं कि आया तो साथ हिज्र की रातें लिए हुए, रुखसत हुआ तो अंजम व महताब ले गया। आपका शुक्रिया, मैं शुक्रगुजार हूँ आपका। नाज़रीन, सबसे पहले डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। नाज़रीन, हम इसी सिलसिले के कई और प्रोग्राम भी आगे करेंगे, तो उस वक्त के लिए जो है आसिम सिद्दीकी को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। Washington Night Show with Asim Siddiqui. You are watching Capital TV Washington.